बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि जस्टिस साकिब निसार इमरान खान के गिट्टे गोडों में बैठ गए हैं और उनका एक फैसला इमरान खान की राह का सबसे बड़ा रोड़ा बन गया, पत्थर बन गया, पत्थर जड़ा हलाया नहीं हिल रहा। ये इशू क्या है, इसके ऊपर मैं आपसे तफसील में बात करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि इमरान अहमद खान न्याय साहब जो हैं, आज उनकी जमानत पर रहाई के हवाले से जो खबर आई, उसके बाद ज़ाहिर है कुछ जो मुस्लिम लीग नून वाले थे उन्होंने मायूसी से सुसी हुई। ये जो पटवार थे, अपना यूथिये थे, उन्होंने भंगड़े भुंगड़े पाए। लेकिन जिस वक्त फिर खबर सामने आ गई कि भाईन वो साइफर के अंदर उनको जुडिशल रिमांड दे दिया गया और जुडिशल रिमांड है कल तक का, तो उसके बाद फिर यूथियों की तो बूथियां लटक गई और जो पटवारी थे वो जरा खुश हो गए। लेकिन इस सारे केस के अंदर मैं आपसे अर्ज करूंगा, सवाल उठने शुरू हो गए कि जनाब ये एक बंदा ऑलरेडी जेल में है, किसी अदालत में पेश नहीं किया गया और किसी तरीके से उसको यानी किसी भी हवाले से उसको जेल से बाहर नहीं लाया गया, मजिस्ट्रेट जेल नहीं गया, किस तरह जुडिशल रिमांड देता? जज साहब या तो जेल गए होंगे, खतरनाक तरीन जो कैदी होते थे ना, उनका जेल के अंदर ट्रायल होता था, रिमांड के लिए भी जज साहब जेल जाया करते थे। मैं आपको रेमंड डेविस की मिसाल दे सकता हूँ, यानी या वो लोग जो बाकायदा क्रिमिनल्स थे, बाकायदा बंदे मारे, अन्नेवाह बंदे मारे, वो भी उनका भी रिमांड जो है वो कोल्ड लखपत जेल के अंदर ही या उत्थे जज जाना होता सी, उत्थे जाके समाता होंदियां सन, एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जज वहीं पर जाया करते थे। तो लेकिन यहां पर तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो एक सफ़ा आ गया सामने, उस सफ़े के ऊपर तारीख भी नहीं है। अजीबो गरीब गुफ्तगू जो है ना, ये तारीख वो नहीं है। ये तो लिखा हुआ है कि 30 तारीख तक जो है इनका रिमांड है, पर किस दिन ये दिया गया, यानी 29 को दिया गया, 28 को दिया गया, 25 को दिया गया, किस दिन दिया गया, ये उसके ऊपर डेट जो है वो मेंशन नहीं थी। तो गुफ्तगू शुरू हो गई, कागज सच्चा है, कागज झूठा है, की रोला है। फाइनली पता चला कि कागज सच्चा है, डेट जो है वो उसके ऊपर अगर नहीं लिखी गई तो ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, मगर फिर भी जाहिर है कि यूथी इस बात को इशू बना रहे हैं। मैं आपसे गुजारिश करूं कि ये जो है ना बात के जनाब, ये सवाल कि इमरान खान को बाहर नहीं लाया गया और उनको जज साहब जेल से नहीं गए थे, रिमांड की में हो गया, तो वो मैं आपको गुजारिश कर दूं कि जो लाहौर से जो 780 की अदालत है, उसने जो इमरान खान को तफ्तीश करने के लिए इजाजतनामा दिया था, उदो कोई इमरान खान का वकील बुलाया सी उन्होंने उसे? नहीं, इमरान खान के वकील को नोटिस भी नहीं हुआ, इमरान खान को नोटिस भी नहीं हुआ, क्योंकि इमरान खान ऑलरेडी अंदर थे। तो लिहाजा वो जब एक मुलजम कस्टडी के अंदर है तो वो तो रियासत क्या मतलब असीर है ना असले, तो उहदे कोल जिहड़ा मर्जी जाके तफ्तीश कर ले। लेकिन एक चूंकि कवानीन है बने हुए, इसलिए वो उस कानून के तहत मजिस्ट्रेट से, मुतलका जज से पूछना, इजाजत लेना लाजमी है, वरना तो यहाँ पर जो हमारी जो रियासती ताकत इस्तेमाल करने वाले लोग हैं, पुलिस हो गई, पंजाब पुलिस भाएं तुसीं इहदे थे चढ़े हो साजी है, तो तुहानू मतलब है कि ऐसियां ऐसियां बांगा जड़ियां ने एक कढ़ा छड़ते बंदे दी कि बंदा कहता जाई किहड़े पासे। यानी ये तो बाकायदा हाथी जो है ना, वो कहता फिर रहा होता कि नहीं मैं चूहा ही हाँ, मैं नहीं हाथी होती, तुसीं भी गलतफहमी का शिकार हो। पंजाब पुलिस इस किस्म की खौफनाक उसके बारे में तासुर है और वो करनी भी पाए जी, ये कोई ढकी छुपी बात बाहर किसी पासे नहीं। और मजे की बात यह है कि पंजाब पुलिस भावें इस पंजाब की हो, साढ़े वाले भावें इंडिया वाले पंजाब की हो, दोवां दा रवैया एक हो जाइए, ठीक है। इसके लिए आप इंडिया की बहुत सारी फिल्म और ड्रामे देख सकते हैं। बाहर अब ये सवाल का मैंने आपको जवाब दे दिया कि इमरान खान का जो जुडिशल रिमांड हुआ है 30 अगस्त तक, वो उसमें कोई इलीगैलिटी बाहर अभी तक सामने नहीं आई। दूसरी बात यह कि इमरान खान से मुलाकात के लिए बुशरा बीबी और जो हैं अपना उनकी बहनें वो गई। अब जो नंदे और भाभी है, उनके दरमियान गुफ्तगू का या ताल्लुकात का की बेहतरी का या बदतरी का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि पहले भरजाई गई है तो बाद चो गई हैं भैना, यानी पहले इमरान खान की बेगम गई हैं, उसके बाद उनकी बहनें गई हैं। किसी ने ये नहीं किया कि जनाब सारी इकट्ठियां चले जाओ, वो सारियां एक दूसरे को वेख के राजी नहीं है, वो सलाम दुआ करके राजी नहीं है। अच्छा, ये जो बुशरा बीबी है ना, इनके बारे में शुरू दिन से ये बात बिल्कुल ज़बान ज़द आम थी कि इनके साथ शादी के ऊपर कोई जना राजी नहीं थी सिवाय इमरान खान से, कोई एक भी राजी नहीं था, यानी ओन चौधरी राजी नहीं थी।
ਜਿਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹ ਬੁਸ਼ਰਾ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ, ਉਹ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਮਗਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਭੈਣ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜਾਦੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਟੂਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੋਈ मोकला ने फूक मारती या वो वैसे ही गर्विदा हो गया या वो लालची इतना है कि वो इस बात पर यकीन कर बैठा कि जो बुशरा बीबी कहेगी वो सही होएगा। तो अब ये क्या मामला हुआ, ये अब जाहिर है कि फिलहाल सीगा राज में है। मगर एक वो जर्नलिस्ट है मोहसिन बेग साहब, किसी तारुफ के मुताज नहीं है, सारे उनको जानते हैं बड़े अच्छे तरीके से। उन्होंने जो है वो यूथियों से बदला लेने के लिए जिस किस्म का एक 4-5 मिनट का उनका एक क्लिप है ट्विटर के ऊपर, वो बड़ा वायरल है। मैं उस गुफ्तगू को दोहराना नहीं चाहता जो मोहसिन बेग साहब ने की है, लेकिन मैंने जब ये बताया कि ये बहुत ही यार यानी ऐसी गुफ्तगू है जो नहीं की जानी चाहिए। मोहसिन बेग साहब का स्टेचर नहीं है किस तरह के लेवल पे आए, लेकिन बार उन्होंने ये गुफ्तगू की है तो एक दो लोगों से पूछा तो उन्होंने कहा भाजी गलत ठीक की उन्हें गलत अंदाज ने पर है गल्लां ठीक है। बहर वो मैं अब उस पर बात नहीं करना चाहता, मगर मैं जो हवाला देकर बात करना चाह रहा था वो ये है कि जो मोहसिन बेग साहब ने बातें की हैं वो आप खुद सुन लें, वो उसकी तरह मैं नहीं जाऊंगा। वो बातें जो हैं वो उसी किस्म का तासुर जो है बुशरा बीबी के बारे में इमरान खान की बहनों का भी है कि एजरी, यानी वो क्या, अब मैं उसको बहुत ही एक सुलझे अंदाज में बात करने की कोशिश कर रहा हूं तो वो कैरेक्टरलेस किस्म की शख्सियत वो उसको समझती है। ठीक है, मेरा ख्याल ये इससे ज्यादा खुल के मैं बात नहीं कर सकता। ठीक है, ये इन यानी इमरान की बहनों और ये जो बुशरा बीबी है उनके दरमियान ताल्लुकात की नोयत इस तरह की है। अब उन दोनों के दरमियान जो एक ही ब्रिज था वो था इमरान खान, वो भाई जिले पे है, उधर बाहर आने चांस कोई नहीं है। तो लिहाजा अब आप देख लें कि घर के अंदर ना कासम है ना सलमान है, यानी इमरान खान की औलाद है, ना ही वो टैरियन है, ये भी इमरान खान की औलाद है। टैरियन को वो कबूल नहीं करता, कासम और सलमान को कबूल करता है। पिछले दिनों उनकी बहन जो है उन्होंने कहा था कासम और सलमान की मुलाकात करवाई है। इस बात का भी बुशरा बीबी को बहुत तकलीफ है क्योंकि बुशरा बीबी नहीं चाहती कि इस सूरत भी इमरान खान जो है वो अपने बच्चों से मिले, इसलिए तो इमरान खान को उन्होंने जाने नहीं दिया। ऐ कह के कि जे तू लंडन वड़िया तो बस तेरे ते तवीज़ हो जाना, तेरे ते धागे हो जाने, तू तेन पता नहीं की हो जाना। वो एक इंतहाई डरफोक आदमी, इंतहाई ज़ईफुल इत्तेकाद इंसान है और वो भाई डर दे मारे जरा ना बड़े बाला नहीं मिला। अंदाज़ा लगाएं यार बंदा वैसे किस तरह अपनी औलाद को इस तरह छोड़ सकता है, ये बात मेरी समझ में नहीं आती। कुछ हो जाए यार, औलाद है भाई, औलाद को कैसे छोड़ा जा सकता है या माँ बाप को कैसे छोड़ा जा सकता है। ये कुछ ऐसी खबरें जब मिलती है ना कि माँ बाप को छोड़ दिया। पिछले दिनों एक वीडियो वायरल हुई थी कि एक बदबख्त है जो अपने बाप को मार रहा है, तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ इस बात को, पर ये किस तरह से पॉसिबल है भाई, ये मेरी समझ में नहीं आई ये बातें। मगर बहरहाल ये वाकयात होते हैं। इमरान खान को देख लें, उन्हें अपनी औलाद में मिलना गवारा नहीं किया उनका। तो बुशरा बीबी पहले मिली हैं और वो बाद में मिली हैं जाके वो अलीमा खान और बाकी जो बहनें हैं। ज़ाहिर है कि उसकी बहनों के साथ आपका सियासी इख्तिलाफ हो सकता है, मगर वो मतलब बाइज़्ज़त ख़वातीन है, इसमें कोई दूसरी राय मुझे कम से कम दिखाई नहीं देती। हाँ, अलीमा के ऊपर वो करप्शन के चार्जेस हैं तो वो हर सियासी खतून तो हो सकते हैं, वो कोई मेरा ख्याल है मर्द भी हो सकते हैं, तो वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, वो इल्ज़ामात ही है ना, जब कोई साबित होंगे तब पता चल जाएगा। तो मैं ये कह रहा था कि इमरान खान की कहानी तो अब सिर्फ इतनी है भाई कि इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त तक सजा याफ्ता है और इमरान खान जो है वो उनका घर जो है वो उजड़ा पड़ा है। इमरान खान की पार्टी भी उनके हाथ से निकली पड़ी है और इमरान खान सजा याफ्ता होने की वजह से नाअहल हैं और नाअहल होने की वजह से वो पार्टी उनके हाथ से निकल गई है। अब इस सारे केस में वो जो मैंने कहा कि जनाब साकब निसार बाबा डैम अली सरकार, वो कहाँ आता है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको मैं थोड़ा सा माजी में लेके जाऊंगा। मियां नवाज शरीफ साहब को जुलाई 2017 के अंदर एक जज साहब ने सजा सुना दी थी और उस सजा में उन्होंने ये लिखा कि करप्शन साबित नहीं हुई पर मैं सजा दे रहा हूं। कैसा जबरदस्त देखें आप काम देखें, जज ने ये लिखा था और उसकी जंग अखबार के अंदर एक फ्रंट पेज पे सिंगल कॉलम खबर आ गई कि करप्शन साबित नहीं हुई, नवाज शरीफ पर करप्शन साबित नहीं हुई। लोगों ने किया हो एक टुट पैने हो, जे करप्शन साबित नहीं हुई तो सजा का दी थी फिर, तो फिर बात आगे से संभाली नहीं गई। बहरहाल वो जो फैसला था उसके बाद नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून की सदारत से हटाने के लिए लोग एक्टिव हो गए। अब जो है इलेक्शन एक्ट 2002
اس کے تحت جو شخص سزا یافتہ ہو وہ کسی عہدے پر نہیں رہ سکتا تھا۔ جب میاں نواز شریف کی گورنمنٹ آئی، بلکہ جب یہ آصف زرداری صاحب کی بھی گورنمنٹ تھی، تو اس وقت انہوں نے الیکشن ایکٹ 2002 میں ترامیم کی تھی، اور ان ترامیم کے نتیجے میں یہ تھا کہ جناب جو شک 203 اور 232 ہے، اس کے تحت انہوں نے کر یہ دیا تھا کہ اگر کوئی شخص سزا یافتہ بھی ہے تو پھر بھی وہ پارٹی کی صدارت کا اہل رہے گا۔ یہ انہوں نے ترمیم کر دی تھی۔ اس چیز کو چیلنج کیا عمران خان کی طرف سے، یعنی عمران خان کی پارٹی کی طرف سے، شاید عمران خان خود پارٹی تھے اس کے اندر، مجھے اگر میں غلط ہوں تو مجھے یعنی کمنٹس میں لکھ دیجئے گا۔ یہ جناب گئے ثاقب نثار کی عدالت میں۔ ثاقب نثار صاحب نے، جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے، انہوں نے جناب ایک بینچ بنا دیا اور خود اس کی سربراہی کی۔ 3 رکنی بینچ تھا۔ اب 3 رکنی بینچ میں بندے سنے ذرا، بابا ڈیم والی سرکار جسٹس ثاقب نثار، مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال اور مسٹر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب۔ یہ سر 3 رکنی بینچ تھا۔ انہوں نے جو ہے وہ سماعت کی، اور اس کے بعد 21 فروری 2018 کو انہوں نے یہ فیصلہ دیا کہ جناب جو شخص آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کے تحت نااہل ہوگا وہ پارٹی صدارت نہیں رکھ سکے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس پر پھر وہ کہتے ہیں کہ جو الیکشن ایکٹ ہے اس کی شک 203 اور 232 کو آئین کے آرٹیکل 62 اور 63A کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے تو گل کلیئر ہو جائے گی، اور جناب وہ جو شخص اس 62-63 کے تحت ہوگا اپنا سزا یافتہ وہ نااہل ہوگا، اور یہ اس کے تحت نااہل ہونے والا پارٹی صدارت نہیں کر سکتا سر۔ یہ ان کا فیصلہ ہے، ریکارڈ کے اوپر ہے، اور اس کو اب تک انڈو نہیں کیا گیا۔ اب عمران خان کا پرابلم کیا ہے؟ عمران خان کا پرابلم یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت تک سزا یافتہ ہیں، ان کی جو قید کی سزا ہے نا، یعنی قید، وہ معطل ہوئی ہے، ضمانت ہوئی کہ تسی باہر آ کے ٹائم گزار لو۔ جو اصل کیس ہے جس کے خلاف وہ اپیل کریں گے، اس ہائی کورٹ جائے گی، اتنے بحث مباحثہ ہوئے گا، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ وہ اس کی سزا ختم ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ جب تک وہ سزا ختم نہیں ہوتی، کنوکشن ختم نہیں ہوتی، تب تک عمران خان نااہل ہے 5 سال کے لیے، اور یہ آرٹیکل ڈیل کرتا ہے 63 کا۔ اب جب 63 کا آرٹیکل ڈیل کرتا ہے تو ثاقب نثار کا فیصلہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ وہ کہتا ہے 62-63 یعنی 63 جو ہے وہ جناب یہاں پر لاگو ہو جائے گا۔ جب وہ لاگو ہوگا تو پائن دی چیئرمینی تے گئی، پی ٹی اے کی چیئرمینی، یعنی یہ چیئرمین ہے، یہ گئے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان کی چیئرمینی کو ابھی تک کسی نے الیکشن کمیشن میں چیلنج نہیں کیا ہوا، جا کے کسی نے کہا نہیں ہوا کہ جناب یہ بھائی صاحب اس آرٹیکل کے تحت سزا یافتہ ہیں، اور سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ لہذا اس کو پارٹی کی چیئرمینی سے ہٹایا جائے۔ جس دن کو چلا گیا بھائی دی چیئرمینی گئی۔ اچھا، اب یہ ساری باتیں میرے ذہن میں کہاں سے آئیں، یہ ساری چیزیں میں نے کہاں سے نکالی؟ واقعہ یہ ہے کہ جناب بابر اعوان صاحب جو ہیں انہوں نے آج میڈیا سے ٹاک کی۔ بابر اعوان صاحب کے بارے میں بہت کلیئر ہوں، اور آج سے نہیں ہوں، یہ جب آصف زرداری کے وکیل ہوا کرتے تھے میں تب سے کلیئر ہوں، بلکہ اس سے بھی بہت پہلے 3 لوگ تھے، 3 لوگ جن کو باقاعدہ طور پر جنرل امید گل نے ڈیوٹی لائی سی کہ تھی زرداری نہ یاری پانی باقاعدہ۔ اچھا، اب چونکہ ایک دنیا سے چلے گئے ہیں اور ایک جو ہے وہ صافی ہے، اس بیچارے کی ہن حیثیت کوئی نہیں رہی، ایویں ہی وہ لگا پھر رہا ہوتا ہے، تو اس کا نام لینے کی ضرورت نہیں۔ تیسرے بابر اعوان صاحب تھے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بات جو صافی ہے اس نے مجھے خود بتائی ہوئی ہے کہ ساڈی باقاعدہ پوائنٹ وڈے کرو ڈیوٹی لگی زرداری نہ یاری پانی تسی، تو وہ زرداری کے ساتھ یاری ڈالنے گئے۔ ان میں سے ایک کا تو حالت یہ ہوئی کہ وہ زرداری صاحب کا گرویدہ ہو گیا، ٹل ہز لاسٹ بریتھ وہ آصف زرداری کا باقاعدہ طور پر دم پڑتا سی کہ یار یہو جہا بندہ کوئی نہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری شخصیت وہ جو صافی ہے وہ کسی پاسے کا ٹکن ہی نہیں گا، کسی بھانڈے کا ٹکن ہی نہیں گا، ٹھیک ہے۔ یہ جو تیسری شخصیت ہے بابر اعوان صاحب،
یہ زرداری صاحب کے نزدیک ہو گئے. اب یہ بہت ماشاءاللہ ذہین آدمی ہیں بابر روان صاحب, اور بابر روان صاحب نے پھر زرداری صاحب کو جس طرح سے اپنے اس میں اتارا, پھر یہ ان کے وکیل بن گئے, پھر بے نظیر کے وکیل بن گئے. پرابلم یہ تھا کہ بے نظیر کا وکیل بننے کو تب تیار کوئی نہیں ہوتا تھا. یعنی مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے کہ ایک وکیل نے پیسے لیے بے نظیر کی وکالت کے لیے, 25-30 لاکھ روپے تھا اس وقت, یہ بہت بڑی رقم ہوتی تھی. تو اس تو بعد بھائی نے مکر گئے, انہوں نے کہا میں تو کیس پڑھن دے پیسے لیتے سن. ٹھیک ہے, بڑے مشہور وکیل ہیں, وہ حیات ہے ابھی بھی, اب تو خیر وہ پریکٹس وغیرہ نہیں کرتے, ان کے صاحب زیادہ ہیں وہ اپنا پی ٹی میں ہوتے ہیں آج کل. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جناب یہ عالم تھا کہ بی بی کی تب کوئی وکالت کے لیے وکیل سامنے نہیں آتا تھا. ان دنوں میں پھر یہ بابر وان, لطیف کھوسا اور اعتزاز احسن نے ایک دو دفعہ فیس لے گئے. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں, اعتزاز احسن نے مفت کیس نہیں کیتے, فیس لے کیے. کھوسا صاحب نے شاید مفت کی ہوں, اعتزاز احسن فیس لے کے کرتے تھے, بابر وان بھی فیس لے کے کرتے تھے. تو یہ سر اس طرح سے نزدیک ہوئے تھے. آج بابر وان صاحب نے جو ایک بات کی تھی, اور بات انہوں نے یہ کی کہ جی عمران خان کی چیئرمینی بحال ہو گئی ہے, تو وہ پی ٹی اے کے چیئرمین ہیں. اچھا, اب وہ یہ بات کر کے, یعنی کہ کوئی ایسا سین چل نہیں رہا تھا, سب کو پتا ہے کہ یارو یہ سزا موجود ہے, سزا موجود ہے, دہلی موجود ہے, دہلی موجود ہے, تو چیئرمینی کیوں آ گئی. لیکن وہ بابر وان سے یہ بات کر کے چلے گئے. ہوتا یہ ہے کہ آپ کسی لیے نہ دھیان پواندے ہو کہ اے دیکھو یہ چیئرمینی پئی جے دی, ٹھیک ہے, تو بابر وان صاحب جن کے کہنے پر زرداری کے نزدیک ہوئے تھے, انہی کے کہنے پہ سر اس پاسے بھی ڈیوٹی جاری ہو ساری. تو اج وہ دھیان پوا گئے نے کہ حضور ایسی چیئرمین نہیں پئی جائیے. اب آپ دیکھیے گا اگلے 1-2 روز کے اندر یہ سارے جو میں نے آپ کو ریفرنسز دیے ہیں, کوئی بھائی اٹھے گا اور وہ جا کے الیکشن کمیشن میں اس کو چیلنج کر دے گا, تو اس کے بعد چیئرمین نہیں گئی. ٹھیک ہے, یہ اس وقت جو ہے نا معاملات چل رہے ہیں. میں نے اس اینگل سے چیزوں کو تھوڑا سا نوٹ کیا تھا, تو میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کروں. اور آپ دوستوں سے درخواست یہ ہے کہ آپ کا جو بھی اس کے اوپر کمنٹ ہو وہ ضرور کرے, مگر ذرا تہذیب کے ساتت. فی الوقت اتنا ہی, ملتے اگلے ولاگ.